बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अमशरी आरिफ हमीद भट्टी। पाकिस्तान से अहम तरीन खबरों के साथ नाज़रीन, चंद लोग गैंग मिलते हैं, सरकारी अफसरान मिलाते हैं, एक घर पे कब्जा कर लेते हैं, घर को रंग रोगन करते हैं, दरवाजे नए लगाते हैं, शीशे लगाते हैं, सोफों का डिजाइन चेंज करते हैं और बाद में कहते हैं हमने इस घर को बड़ा सजाया है, ये घर तो पहले मालिक ने तबाह कर दिया था। तो कोई साहिब इल्म हमारे दोस्त आए जुल्फकार साहब, वो कहते हैं जाहिल आदमी, तुमने तो घर कब्जा किया है, चोरी का घर है, तो तुम्हारा तो जुर्म ही चोरी का, तुम्हारे सोफे लगाना भी जुर्म, तुम्हारा रोगन करना भी चोरी, क्योंकि असल हकदार के घर पे आपने कब्जा किया है। मैं ये नहीं कह रहा कि 8 फरवरी का इलेक्शन चोरी हुआ, ये तो सारी दुनिया कह रही है, मैं पागल हूं, मैं क्यों कहूं। खुद नवाज शरीफ के साथी मोहम्मद जुबैर कह रहे हैं कि सिर्फ 17 सीटें थी, तो 17 सीटें वालों के दोगे तो मुल्क दिवालिया भी होगा, गंदम स्कैंडल भी आएगा, शुगर स्कैंडल भी आएगा, डेवलपमेंट फर्म में अरबों रुपए भी होगा, नवाज शरीफ नाराज भी होगा, क्योंकि 4 साल ख्वाजा आसफ के मुताबिक उन्हें अदालतों ने नहीं, इमरान खान ने नहीं, कमर जवेद बाजवा साबिक आर्मी चीफ ने भेजा था। जब अदालतों के फैसले साबिक आर्मी चीफ करेंगे, जब इंसाफ सरे बाजार फरोख्त होगा, जब जुल्म सरे बाजार नुमाइश की जाएगी, जब औरतों बुजुर्गों बच्चों को चादर चारदीवारी का तकद्दुस पामाल करके घर से अगवा किया जाएगा, जब जबरी इंटरव्यू करवाए जाएंगे, एक चोरी पर हुक्म है हाथ काटने का, जब 25 करोड़ आवाम की राय जो सरकार इलेक्शन कराती है, बैलेट बॉक्स में आम आदमी मदर जमाल जाके वोट डाले, जज वोट डाले, ब्यूरोक्रेट डाले और 25 करोड़ आवाम के आरो डाका मारे जीते पाकिस्तान तरीके इंसाफ के हमायत याफ्ता और सीटें फार्म 47 में दे दी जाएं मुजरम लीग, माफी चाहता हूं, मुस्लिम लीग को, तो फिर मुल्क ने तबाह ही होना है। फिर वो मुल्क में अमन और अमान कैसे कायम रहेगा, फिर मुल्क में इंसाफ कैसे होगा, जब 26वीं तरमीम में जस्टिस मंसूर अली शाह की जगह यहिया अफरीदी को बुलाया जाए और वो एक केस अपनी मर्जी से ना सुन सके, जब 26वीं तरमीम में के बाद जिसे मुकद्दस ऐवान पार्लियामेंट कौमी असम्बली कहती है, नकाब पोश जाकर बंदे उठा लाए, जब ख्वाजा आसफ का एडीसीआर सियालकोट अरबों रुपए मुबैना रिश्वत ले और अहम शख्सियत के हुक्म पर उसे गिरफ्तार किया जाए और पंजाब हुकूमत पूरा जोर लगाए और वो रिहा ना हो, तो फिर मेरे भाई इस मुल्क में तरक्की खुशहाली के दावे अहमकों की जन्नत में है। अगर मुल्क में मुर्दा मुर्गी बेचना जुर्म है, गधे का गोश्त बेचना जुर्म है, तो 25 करोड़ अवाम का मैंडेट चोरी करना जुर्म नहीं? क्या ये अदालतों को नजर नहीं आता? दुनिया में कोई ऐसी करप्शन नहीं जो सरकारी अफसरों के बगैर हो। सियासतदान जितने मर्जी ताकतवर हो जाए, ठेका लेना है तो सरकारी अफसर, चाहे सेक्रेटरी है, चाहे कोई किसी ओहदे पर फाइज है, डोमिसाइल बनाना है तो सरकारी अफसर, एलडीए की जमीन के आगे से गुजर जाए तो पैसे के बगैर मुमकिन ही नहीं काम होने का, रेवेन्यू में करप्शन के जुबान जदे आप, इरिगेशन और हाईवे हो। पाकिस्तान में अब करप्शन बुराई नहीं रही, सिर्फ आप ताकतवरों को हिस्सा दें। अगर याद रख लें, चोरी के काम में, रिश्वत के काम में बरकत नहीं होती, इसीलिए मौजूदा हुक्मरान जो मर्जी कर ले, बुलंदवा बाले दावे कर लें, गर्दिशी कर्जों में इजाफा, बैनुल अक़वामी इंटरनेशनल मल्टीनेशनल कंपनियां पाकिस्तान छोड़कर जा रही हैं, बलोचिस्तान और केपी में अमन नहीं, पंजाब में पुलिस गर्दी और ब्यूरोक्रेसी है। इसीलिए ख्वाजा आसफ जैसा आदमी जो रेहाना डार से इलेक्शन हार गया, जिस सारों ने एक बार विंटर में फार्म 47 बनाया, वो उसको जिताए। अगर वो करोड़ों रुपए रिश्वत ना ले तो क्यों ना ले? अगर कोई एक सरकारी अफसर हुक्मरानों की खातर 2 काम गलत करता है तो 2 काम अपने लिए भी करेगा। ख्वाजा आसफ सही कहते हैं, पुर्तगाल की नेशनलिटी, क्या पुर्तगाल की नेशनलिटी सिर्फ ब्यूरोक्रेसी ने ली है, सियासतदानों ने नहीं ली? और अहम अफसरान जिनके मेरे मुंह जुबान जलती है, मैं नाम नहीं लूंगा,
انہوں نے نہیں لی؟ کیا امریکہ کی نیشنلٹی نہیں ہے؟ کیا ملک کے 80% بڑے لوگوں نے اپنا بیرون ملک منی لانڈرنگ سے پیسے نہیں بھیج دیے؟ ناظرین، اس گھر کو آگ لگ رہی ہے گھر ہی کے چراغ سے، جب ملک میں آئین اور قانون کی حکمرانی کی بجائے شخصیات کی انا اور مفاد انہیں زیادہ عزیز ہو، جب 25 کروڑ عوام کے قائد اعظم نے جو عام شہریوں کو حقوق دیے تھے وہ حقوق چند محلات میں یرغمال بنا کے رکھ لیے جائے، تو پھر یاد رکھ لیں جس دور سے ملک گزرا ہے نازک ترین دور ہے۔ ایسے ڈرائیور کو گاڑی دے دی گئی ہے جس میں 25 کروڑ عوام سوار ہے، ڈرائیور کے ہاتھ میں نہ بریک ہے نہ سٹیئرنگ ہے، وہ کوئی حکم اس کو دیتا ہے بند کمروں سے، اوے گاڑی ادھر موڑ، اچانک وہ گاڑی موڑتا ہے تو آگے کھائی ہوتی ہے۔ 25 کروڑ عوام کا آپ نے مستقل داؤ پہ لگا دیا چوری کا مینڈیٹ کر کے، آپ نے میڈیا کی زبان بند کر دی کہ وہ سچ نہیں بول سکتے، آپ نے حکم دیا کہ پی ٹی اے کی کوریج نہیں ہونی۔ آپ ہوتے کون ہیں؟ یہ موجودہ حکمران مریم نواز صاحبہ، اگر مال سرکار کا ہے، اگر ریڑیاں لگائی ہیں تو اس میں ان کی تصویر، اربوں روپے اشتہارات میں لگا دیے، غریب کو ڈسپرین نہیں ملتی، سکول جائے تو کتاب نہیں ملتی، بجلی کا بل آئے تو کرایہ نہیں دیا جاتا۔ ناظرین، بیوروکریسی کرپٹ نہیں، سیاستدان بھی کرپٹ ہیں، صحافی بھی کرپٹ ہیں، لیکن پکڑا وہ جاتا ہے جو اوپر حصہ نہ دے، جس کا سلیپنگ پارٹنر طاقتور نہ ہو، وہ پالیٹیشین ہو، بیوروکریٹ ہو یا کوئی بھی ہو۔ نواز شریف انہوں نے تو شروع سے لٹو پھٹو تو کٹو دی پالیسی بنائی ہے، میں پھر فریڈ بنایا کہ اسمبلی میں کھڑے ہو کے کہا یہ ہیں وہ ذرائع، آج تک وہ ذرائع نہیں آئے، سرے محل نواز زرداری نے بلایا، ملک ریاض کو گرفتار کر دیا۔ ملک ریاض کے پارٹنر تو پاکستان کے دونوں بڑے سیاسی خاندان جو 45 دہائیوں سے اقتدار میں ہیں۔ آصف زرداری سے پوچھا کہ کراچی بیریا ٹاؤن میں کون کون پارٹنر ہے، لاہور بلاول ہاؤس کس نے بنایا؟ نواز شریف نے کسی نے پوچھا کہ میاں منشا کو مسلم کمرشل بینک کتنے میں دیا تھا؟ کسی نے پوچھا کہ یہ جو فارم آر او ہیں جو نواز شریف یاسمین راشد سے الیکشن ہارا اس جویہ کو کس نے مارا تھا؟ کسی نے پوچھا کہ آر او کو کس نے زبردستی فارم 45 کی بجائے 47 کیا؟ اس سلسلے میں میری بات تو چھوڑیں، پیپلز پارٹی جو حکومت کی حکمران ہے، جو آصف علی زرداری کہتے تھے نواز شریف دھرتی کا ناسور ہے، اس کا ساتھ دیا تو اللہ بھی نہیں معاف کرے گا، اور وزیر اعظم شہباز شریف کہتے تھے اسے گلے میں پٹا ڈال کے گھسیٹوں گا۔ اب دونوں صرف ایک بہادر آدمی عمران خان جو جھک نہیں رہا، جس کے پاس 80% عوام ہے، جس کو اس کے بیٹوں سے نہیں ملنے دیا جاتا، جس سے اس کی ماں بہنوں کو نہیں ملنے دیا جاتا، وکلا کو نہیں ملنے دیا جاتا، وہ تم سے جھک نہیں رہا، تم نے 25 کروڑ عوام کو فتح کرنا شروع کر دیا، ہزاروں مقدمات جھوٹے کر دیے، لاکھوں چھاپے مارے گئے۔ آج بھی الیکشن کروا لو، اگر آپ کہہ رہے ہو کہ ختم شد تو پنجاب پاکستان کے کسی شہر میں ایک جلسہ کرا لو جہاں ہزاروں کنٹینر نہ لگانا، کھندکیں نہ کھودنا، چھاپے نہ مارنا، گرفتاریاں نہ کرنا، کوڑا تے کوڑے کا میدان۔ اب ندیم افضل چند کہتے ہیں مسلم لیگ کے بیشتر لوگ کی سیٹیں ہوا میں ہیں، تو جو سیٹیں چوری کی کر کے آئے وہ وزیر دفاع ہو یا وزیر خارجہ ہو، وہ بہتری کر ہی نہیں سکتا، اسے چوری کا مال واپس کرنا ہوگا۔ ندیم افضل چند جو کہتے ہیں ان کی زبانی سنیں، میں بولوں گا تو بولو گے کہ بولتا ہے۔ دیکھیے اے ڈی سی آر نے 11 الیکشن کروائے ہیں سیالکوٹ میں، اور 11 میں سے تقریباً میجورٹی الیکشن جو ہے وہ فارم 47 کے اس نے کی ہے، اور اے ڈی سی آر نے سالٹ ویسٹ مینجمنٹ کا وہاں ٹھیکے دی ہے، کرپشن بھی بڑی کی ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ سیالکوٹ میں اس نے کرپشن بھی کی ہے۔ وہ گولڈ کیس جو بھی بنا ہے، کیس بھی جینون بنا ہے، جو پبلک کی رائے ہے، جو پبلک سے میں نے خود سیالکوٹ فون کر کے پوچھے لوگوں کی بات ہے، اچھا، اور اس نے کرپشن کی خیر کی ہوئی تھی، لیکن کیا جن لوگوں کو انہوں نے نوازا ہے، جن لوگوں کو وجہ سے وہ دلی اس نے فارم 47 بنایا ہے، کیا ان کے اوپر بھی ایکشن ہوگا؟ یا صرف ایک اے ڈی سی آر ایشو نہیں ہے، بات ہے سسٹم کی، بیوروکریسی کے سسٹم کی۔ ہاؤسنگ سوسائٹیاں جو ہے ہر ضلع میں تقریباً میجورٹی انلیگل ہے، اور انلیگل ہاؤسنگ سوسائٹیوں سے پیسے کون لے رہا ہے؟ وہاں کے ڈپٹی کمشنر لے رہے ہیں، اے ڈی سی آر ہی لے رہے ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر اچھے افسران آپ نے لگانے ہیں، ایک میکنزم بنائیں، آپ جونیئر افسران کو سینئر کی پوسٹوں پہ لگائیں گے، یا کسی کو اے ڈی سی آر لگانے کا آپ کرائٹیریا کیا ہے، میرٹ کیا ہے؟
اور ایک بندہ اتنی عرصہ پہ وہاں بیٹھا کیوں رہا ہے, اس کے اوپر شکایات جو تھی تو کیوں بیٹھا رہا ہے, اس کا مطلب ہے کسی کی سفارش میں بیٹھا ہوگا. اچھا حسن صاحب, آپ نے کچھ ایسا سنا ہے کہ جو خواجہ آصف صاحب ہیں ان کی نشست خطرے کے اندر ہے, کچھ لوگوں کو تحفظات ہیں ان کے حالیہ دیے گئے بیانات سے, یا جو انہوں نے ایک ہائیبرڈ نظام کی بات کی اس کے بعد جو ہے ان کے بارے میں آراء تبدیل ہوئی؟ دیکھیں جی, یہ تو مجھے نہیں پتا اندر کی خبریں, ان کے اپنے گھر کے معاملات ہیں, اور پارٹنرز ان کرائم جو ہیں وہی جانتے ہیں. یہ ہم تو اس میں کرائم پارٹنرز نہیں ہیں, پیپلز پارٹی تو اس میں کرائم پارٹنرز نہیں ہے. تو وہ جو کرائم پارٹنرز ان کے ہوں گے وہی بہتر بتا سکتے ہیں کہ خواجہ صاحب کسی خطرے میں ہے یا نہیں ہے, جینون مینڈیٹ ہے کتنا, کس کی سیٹ جینون ہے. اب دیکھنا تو یہ ہے یہاں سب ہی سیٹیں سب کی عوام ہے, کیونکہ سب کو پتا ہے جو جینون جیتا ہوا ہے اس کو تو کانفیڈنس ہے, جو نہیں جیتا ہوا اس کو پتا ہے وہ کیسے جیتا ہے. تو لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ کہنا کہ میرٹ پہ بیوروکریسی کے ٹرانسفر ہو رہے ہیں, ہاں اچھے آفیسر لگائے گئے ہیں صوبوں میں, اس میں کوئی شک نہیں. ناظرین, بات خالی سیالکوٹ کی نہیں, پنجاب کے 37 ضلع ہے, 10 ڈویژن ہیں. ایک تھانہ بتائے جہاں ایمانداری سے کام ہوتا ہو, جھوٹے مقدمے درج نہ ہوتے ہوں, ساحل کو انصاف کیے ہو. LDA بتائیں, ریونیو بتائیں, زکوٰۃ و عشر بنائیں, واپڈا بنائیں. پاکستان میں 90% کرپشن لیگل ہو گئی ہے, کیونکہ تعیناتی طاقتور لوگ کرواتے ہیں, حکمران کراتے ہیں, پھر وہ 10 کام ان کے غلط کرتے ہیں, 20 اپنے لیے کرتے ہیں. اس لیے ملک غریب سے غریب تر ہوتا جا رہا ہے, اور چند حکمران اور آرا بیوروکریٹ اربوں خربوں کے مالک ہو جاتے ہیں. ایک بیوروکریٹ کی 3 لاکھ تنخواہ ہے, 2 بیٹے باہر پڑھتے ہیں, اور 10 لاکھ روپے اس کا ماہانہ خرچہ ہے, وہ آپ کی جیبوں میں ڈاکے پڑتے ہیں. یہ کسٹم والے کنٹینر پہ ڈیوٹی لگتی ہے 2 کروڑ, 10 لاکھ رشوت لیتے ہیں, مبینہ طور پر چھوڑ دیتے ہیں. یہاں تک کہ آکشن گاڑیاں کسٹم میں اربوں روپے کی دے دی گئی. شوگر مافیا, شوگر کیا کسی شہید سبزی والے کی شوگر ملے ہیں, سرداری خاندان ہے, نواز شریف خاندان ہے, یا دیگر امیر خاندان ہے. کیا گندم سکینڈل اربوں روپے کا کسی بیچارے موچی نے کیا ہے, کسی مزدور نے کیا ہے, کسی کسان نے کیا ہے؟ ہر بڑی کرپشن میں پیچھے ہاتھ مگر مچھوں کے ہیں. مگر مچھ کون ہیں آپ جانتے ہیں. یہ 50 سال سے مختلف ادوار میں بیس بدل کے حکومت میں آتے ہیں اور حکومت کو لوٹتے ہیں. یہ گدو پاکستان میں ختم ہو گئے ہیں. انہوں نے اتنا ملک کو لوٹا, اتنا لوٹا کہ ملک دیوالیہ ہونے کے قریب آ گیا. لیکن ہمارے حکمران ہوش کے ناخن نہیں لیتے. کیا اقبال سنگڑا کی گرفتاری, ہر شہر میں یہی ہو رہا ہے. آپ شیخو پورہ کا ADCR دیکھ لیں, لاہور دیکھ لیں, لاہور میں سب سے زیادہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں ہیں. کبھی سن تو صحیح جہاں میں تیرا افسانہ کیا, کہتی ہے تجھ کو خلق خدا رہبانہ کیا, اور تم جھوٹ بولتے ہو اور منافقت کرتے ہو اور کہتے ہو کہ ملک ترقی کر رہا ہے. ملک نہیں, چند خاندان ترقی کر رہے ہیں. 90% بزنس مین ٹیکس چوری کر رہے ہیں. ایک ڈاکٹر ہے, اس نے ایک ہسپتال میں 2.25 کروڑ کی سرجری کی ہے اور انکم ٹیکس 1 روپیہ نہیں دیا. پرائیویٹ ہسپتالوں میں جا کے دیکھو تو صحیح. اب اس سلسلے میں موجودہ نواز عمران خان کو ملاقات نہیں کرنے دی جاتی. سپریم ہائی کورٹ حکم دے, جیل مینول ہو, اس کی بہن علیمہ ہاں جائے, الجورین جائے, اس کا وکلا سلمان اکرم راجہ جائے, دیگر جائے. اس سلسلے میں تحریک تحفظ آئین پاکستان کے سربراہ محمود خان اچکزئی, اسد قیصر, محمد زبیر نے جو میڈیا ٹاک کی ہے, آپ ان کی زبانی سنیں, کیونکہ میری تو ویسے ہی زبان سے ان کے پیٹ میں مروڑ پڑتے ہیں چند طاقتوروں کے. میاں محمد نواز شریف صاحب اور اس کی بیٹی جیل میں تھے. میں ملاقات کے لیے گیا تھا, جلوس جاتے تھے, جلوس 20-20, 30-30 لوگوں کے گروپ جاتے تھے. وہاں ہم بیٹھے, بالکل جلسہ تھا, بالکل جلسہ تھا. میں میاں نواز شریف سے ملنے گیا تھا, مریم بی تھی. آخر اس وقت یہ اسپیکر, اس کو حوالدار اسپیکر کہتا ہوں, یہ حوالدار اسپیکر بھی ان ملاقاتوں میں شامل ہوتا تھا. آج وہ یہاں بیٹھا ہے, اپنے کو کسٹوڈین آف دی ہاؤس کہتا ہے. آپ لوگ اس دن تھے یا نہیں تھے؟ اچانک آ کے شروع ہوا کہ جی ایک اعلان کرنے والا ہوں, پنجاب سے فلانا MNA, اس نے 40 دن مسلسل غیر حاضری کی ہے.
लिहाजा आइन के फलाने आर्टिकल के तहत या रूल्स के फलाने आर्टिकल के तहत उसका हक नहीं बनता, उसकी मेंबरशिप जा सकती। फिर जब लोगों ने शोर मचाया, बड़ी मुश्किल से हमें मौका मिला, मैंने उसको मुबारकबाद दी थी। मैंने कहा यार, स्पीकर नहीं कहा, मैंने कहा यार सादिक साहब, बहुत खुशी हुई कि आपको अपने इख्तियारात याद आ गए। महमूद आजकल का दावर शख्सियत है, वो कहते हैं हवालदार है। तो जाने दो, जब अवाम के मुंतखब नुमाइंदे ना होंगे, जब आपको कोई फॉर्म 47 बना के देगा, जब लोगों के वोटों पर डाका पड़ेगा, तो फिर इस किस्म के लोग ही आपकी मुकद्दर बनेंगे और मुल्क तरक्की नहीं करेगा। चंद शख्सियात तरक्की करेंगे। अगर यही तरक्की करते रहे तो मुल्क पीछे की तरफ आएगा। नाज़रीन, इस मौके पर हमारे दोस्त सहाफ़ी हैं हबीब अकरम साहब, वो एक बात कर रहे हैं, इनकी बात भी सुन लें। मुझे तो आजकल बातें मैं बताता नहीं हूँ कि कितने अरब रुपए मनी लॉन्ड्रिंग से चंद शख्सियात ने बाहर भेजे। उनमें अफसरान पंजाब में तैनात है, कस्टम में भी है, हर महकमे में तैनात है। करप्शन बुरी समझाई नहीं जा सकती। अगर एक चोरी पे हाथ काटना है तो इन चोरों को तहफ़्फ़ुज़ देने वाले उनसे बड़े चोर हैं। जब चौकीदार चोरों के साथ मिल जाए तो घर की नाकाबिले तलाफी न साबित होती है। हमारे दोस्त हबीब अकरम जी ने जबरी तौर पर नौकरी से निकलवाया गया, उनकी बात भी सुन लें। ये तो आसमानी कुव्वतें हैं जो इस वक्त मुस्लिम लीग नून और पुलिस के पीछे खड़ी हुई है, जिसकी वजह से ये सारी चीजें बनी हुई है ना, वरना क्या। एनीवे, मुल्तान में जैसे मैंने कल भी मिसाल दी कि कुर्बान फातिमा की बहू को और उसके पोते को 7 साल के उठा के ले गए। अच्छा, और अब जो है उनकी FIR तक दर्ज नहीं होगी, घर के कैमरे वैमरे तोड़ के सारा कुछ हो गया यहाँ पे। और ये तो एक वाकया है ना, जो बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं। इन सारे वाकयात की रोशनी में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कल यानी 5 तारीख को जो कुछ किया है, 5 अगस्त को, उसने पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव पूरी तरह हासिल कर लिया है। इतनी थोड़ी एक्सरसाइज से इतना बड़ा पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव हासिल करना, ये सिर्फ ये हर दफा नहीं, और शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की आइंदा जो तहरीक का जो भी तसलसल होगा उसमें भी हासिल नहीं होगा। वो ये है कि तहरीक इंसाफ ने इस माहौल में वो जो खौफ की दीवार थी उसमें रास्ता बनाया है, उस रास्ते को तोड़ा है। ये जो मोहतरमा मरियम नवाज का बयान है, इसको उस कामयाबी की रसीद समझिए। ये वो रसीद है जो कल हबीब अकरम कहते हैं 7 साल बच्ची को हुआ कर लिए गए। कौन सा कानून था? अगर उन्होंने कोई जुर्म किया जेल में डाल दे। लाहौर में 1 लाख से ज्यादा छापे मारे गए। पंजाब में हजारों मिसालें हैं, लेकिन किससे मुंसफी चाहे, किससे इंसाफ चाहे, हर शाख पे उल्लू बैठा है। किससे हम इंसाफ मांगे? हमें तो तवक्को ही नहीं रही। इस मुल्क को बचाना है तो सिर्फ आइन और कानून की हुक्मरानी करनी होगी। याद रखें, मुल्क जिद, अना और तकब्बर पर नहीं चलते, उसके लिए कानून की हुक्मरानी होती है। शख्सियात मुल्क से बड़ी नहीं होती। नाज़रीन, अयाज अमीर ये दुनिया टीवी पे प्रोग्राम करते थे, इन्हें मार पड़ी, उसके बाद टीवी पे नहीं आने दिया। वो कहते हैं गिला हरगिज नहीं, हम कौन गिला करने वाले, हम तो बेबस बेचार हैं। कौन गिला करने वाले, करें भी तो इसका फायदा क्या? महज समझने की कोशिश है कि जो चल रहा है कब तक चलता रहेगा। असम्बलियों से नाहली इलेक्शन कमीशन की फुर्तियां, महसूस अदालतों का यकतरफा इंसाफ, कब तक ये रहेगा? मर्जी के कानून बहुत से पास हो चुके हैं। 26वीं आईनी तरमीम का नाम क्या लेना? पूरा आईनी ढांचा और अदालती निज़ाम मोम का सा हो गया है। खुदा के लिए इस मुल्क को बचाओ। हुक्मरान आते जाते रहते हैं। अमेरिका के ग्रेग मोरे कहते हैं कि साबिक सफीर अमेरिका के ग्रेग मोरे कहते हैं, आप इमरान खान पर एक इल्जाम नहीं लगा सकते, वो करप्ट था। जिस इंसान ने अपनी सारी जिंदगी सारी दौलत उस मुल्क के लिए वक्फ कर दी हो, वो कैसे कोई करप्शन कर सकता है? इमरान खान को करप्ट कहने वाले खुद करप्ट है। ये साबिक अमेरिकन सफीर कहते हैं, मेरा इस बयान से कोई तल्लुक नहीं। हाँ, करप्शन जिसने भी किया, साफी है या सरकारी अफसर है, उसके खिलाफ इंतकामी कार्रवाई होनी चाहिए। करप्शन और पाकिस्तान दोनों इकट्ठे नहीं चल सकते, इस बात में दो राय कोई नहीं है।
नाज़रीन एक बात ये है, याद रख लें, लफ्ज़ों के गोरख धंधे से कुछ नहीं होगा। मुल्क में ताजर टैक्स पूरे दें, सरकारी अफसरान करप्शन बंद करें, साफ़ी सच बोलना बोलें, अदालतें अपना कायम करें, डॉक्टर अपना काम करें। जब तक ज़ाती मफाद पर, मुल्की मफाद पर ज़ाती मफाद को तरजीह देते रहोगे तो ना अमन होगा, ना तरक्की होगी, ना खुशहाली होगी। सिर्फ बुलंद व बाले दावे होंगे, खोखल हो जाएगा। एक पैदा होने वाला बच्चा 3.5 लाख से ज़्यादा मकरूज होता है, खाने वाले चंद लाख खानदान हैं। सजा 24 करोड़ अवाम को क्यों? अल्लाह ताला पाकिस्तान का हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।